मौलाना साहब, मैंने आपसे ये पूछना है कि आजकल बाज़ बच्चों में खून की ऐसी बीमारियां होती हैं कि वो ना तो दवाई से आराम आता है, ना उनके लिए कोई दवाएं हैं। वो बच्चे एड़ियाँ रगड़ रगड़ के मर जाते हैं। तो अल्लाह ताला ने जो इंसानों से शिफा का वादा किया है, उन बच्चों के लिए खाना काबा में भी दुआ की गई, मस्जिद नबवी में भी दुआ की गई। मसलन एक बीमारी है थैलेसीमिया, उसमें बच्चों को हर 10 दिन बाद ब्लड लगता है और उनकी ज़िंदगी का इन्हिसार इसी पे है। तो मैं ये पूछना चाहूँगा कि अल्लाह ताला ने जो कहा है कि मैं शिफा देता हूँ कि जब आप मुझसे रजू करते हैं, आप बीमार होते हैं तो मैं आपको शिफा देता हूँ, तो मैं ये आपसे पूछना चाहूँगा कि इसके मतलब आप क्या फरमाएंगे? वाकई परेशानी पैदा होती है, इंसान जो इसकी नजर है थोड़ी दूर तक। ये जब ऐसे हालात से दो चार होता है तो बहुत घबराहट का शिकार हो जाता है, बहुत गलत सवाल भी पैदा। कई लोग इसी तरह धैर्य मुहद हो जाते हैं कि अगर कोई खुदा होता तो यार ये बुरी हालत इस बच्चे की, इतने चंद दिनों का ना इसका चूना तड़प तड़प पर मर रहा और बुरी हालत है। तो इसी पर मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह ने एक मजमून न कोता नजरी लिखा कि हमें थोड़ी दूर तक नजर आता है, ये शिकायतें पैदा होती हैं। अगर अरशे अजीम से तहत सरात तक सदल से अब तक सारी दुनिया हमारे सामने हो ना, जिस तरह अल्लाह के हैं, वो पूरी मिसल उसके सामने जानता कि कौन सी चीज़ मुनासिब है, दुख बेहतर है या सुख बेहतर है, वो चीज़ें हमारी नज़र में नहीं ना होती। मगर उसके लिए एक वाक़या अल्लाह ताला ने बयान फरमाया थोड़ा सा कि सिर्फ 3 बातों से पर्दा उठाया गया तो मूसा अलैहिस्सलाम को भी होश आ गया। खिज़र अलैहिस्सलाम ने बच्चा मार दिया, दीवार उन लोगों की बना दी जिन्होंने खाना तक नहीं दिया था। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा इन्होंने नामुरादों ने हमारी मेहमानी नहीं की और आप मुफ्त में इनकी बनाते फिरते हैं दीवारें। और कश्ती तोड़ दी उन लोगों की जिन्होंने किराया ही नहीं लिया था, मुफ्त सवार किया था। कहने लगे अजीब बात है, उन्होंने इतनी नेकी की, आपका अदब किया कि आप अल्लाह के पैगम्बर है, किराया नहीं लिया, आपने तख्ता तोड़ दिया। उन्होंने कहा सब्र करो। बाद में जब बताया कि तय में ये है, ऊपर से ये चीजें बुरी नजर आ रही, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा वाकई जो अल्लाह करता है। तो ये बात मेरे भाई ने पूछी, वाकई हमारी नजर के मुताबिक तो ये गलत ही नजर आता कि मासूम बच्चे को इतनी तकलीफ क्यों, मगर बहुत उसमें राज बहुत फायदे हैं, वो अल्लाह जानता। मैं सिर्फ जो बालिग हैं उनकी मिसाल दूंगा कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से एक शख्स ने सवाल किया कि ये मादरजात जो बच्चे अंधे पैदा होते हैं माँ के पेट से, ये माँ के किसी जुर्म की सजा है या बाप के किसी गुनाह का बदला है, ये बच्चे क्यों दुनिया में धक्के खाने के लिए अंधे पैदा होते हैं? बड़ा सवाल। कोई लूले लंगड़े पैदा हो जाए। तो ईसा अलैहिस्सलाम ने जो बात कही वो सोने के हरफों से लिखी था, पैगम्बर ही ये कह सकता। आपने फरमाया ये सारी जो है ना ज़ाहिरी तकलीफें नजर आती हैं, मगर इससे जो एक बहुत बड़ा काम अल्लाह लेता है वो आप लोगों की नजर में, वो क्या है? किसी आलम की 1000 किताबें और दर्स भी वो असर नहीं कर सकते। जो ऐसे बंदे को ठोकरें खाते हुए अंधे को देख कर अगर आदमी जिले बेदार रहता तो सीख सकता। अगर मेरा भी ये हाल होता, जिस तरह गाड़ियां आकर मेरे साथ निकल, जिस तरह मैं बाजारों में गिरता फिर, तो फरमाया अल्लाह ने ये नाबीने इसलिए पैदा की है ताकि आंखों वालों को सुझाए। जिनकी आंखें ठीक बनाई है ना, उनके उस्ताद फिरते हैं। ये इनकी हमाकत है कि हंसते हैं, ये ठट्ठे करते हैं, सोचते नहीं कि ये सरकारी ड्यूटी दे रहे हैं। बिन बोले बता रहे हैं कि बच्चा अल्लाह ऐसे भी पैदा कर सकता है। अगर तंदुरुस्त बनाया, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम का उसवा आपके सामने, जब किसी दुखिये को देखा, किसी का कद छोटा देखा, हुजूर ने मजाक नहीं बनाया, उसी वक्त सजदे में गिर कर अल्लाह से कहा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी आफ़ानी मिम्मा इब्तलाका। जिस मुसीबत में अपने इस बंदे को अल्लाह ने डाला है, शुक्र है अल्लाह ने उसे मुझे महफूज रखा। तो फज़्ज़लनी अला कसीरिन मिम्मन ख़लक़ तफ़दीला, और अपनी बहुत सी मखलूक से मुझे अच्छा बनाया, वरना मुझे किस तरह ठोकरें खाने वाला। और इसका फिर इनको बदला देगा। जो बच्चे मर जाते हैं ऐसे, उनको कैसा इनाम मिलेगा? छोटी उम्र में तकलीफ में मरेंगे वैसे। अब सदमा तो बहुत है कि एक बाप की या माँ की गोद में एक बच्चा आया, अभी वो खुशी हो रहे थे, उसकी जान कब्ज होगी। तो अल्लाह फरिश्तों से पूछता हदीस पाक में, हालांकि सब जानता कि तुमने मेरे बंदे के दिल का चैन और उसकी आंखों का नूर छीन लिया। इतना प्यारा था उनका बच्चा, जान ले आए हो, मेरे उस बंदे ने क्या कहा? अल्लाह फरिश्तों से कहना चाहता कि जिन पर तुमने कहा ना फसाद करेंगे, ठीक है फसाद वाले ही पैदा हो, जहन्नम में जाएंगे, मगर ऐसे बंदों का जिक्र करो। कभी जिब्रील और मीकाईल ने ये इम्तिहान दिया कि बच्चे की जान तुम कब्ज कर आए, उसकी आंखों का नूर छीन लाए, उसके दिल का चैन, क्या मेरे बंदे ने कहा? तो फरिश्ते कहते हैं अल्लाह उसने अल्हम्दुलिल्लाह गिला नहीं किया, उन्होंने उसने कहा मेरा रब तो पूरा। अल्लाह ताला फरमाता जन्नत में एक महल बना दो और उसका नाम बैतुल हम्द रख दो, मैं उसको लौट दूँ। ऐसी मुसीबत के वक्त दिल में गिला नहीं पैदा हुआ। और तो उसने तूने कहा तो अल्लाह करता ठीक,
تو دعائیں جو قبول کرتا ہے وہاں اللہ کہتا ہے جس کی چاہتا اس کے بھی ثوابت ہے. یہ نہیں کہ ہم جو کہتے جائیں ڈکٹیشن ہے اللہ کے نام اللہ مانتا ہی جائے پھر اللہ نہ کہا ہمارے متحد ہو گیا. ایسا نہیں میرے بھائی ہوگا. ہم دعا کریں گے ہمیں حکم ہی ہوگا کہ تم مانگتے جاؤ, معاملہ اللہ اس فائل پر لکھے گا. 3 کاموں میں سے ایک کام ہوگا ضرور, دعا رائے گا نہیں جائے گی, آپ کے منہ سے نکلی اس وقت ہے جب قبول ہونی تھی. یہ پلے باندھ لیں. اگر قبول نہ ہونا ہوتا اس کا زبان سے نہ نکلنے دیتا. اتنے حرامی پھیر رہے ہیں دعا نہیں کرتے, فرمایا دروازے قبولیت کے کھلے ہیں تو تب دعا تیری زبان سے نکلی ہے, مگر وہ قبول کس طرح ہوگی یہ اللہ خود بہترین شکلیں. یا تو وہی چیز دے گا جو تم مانگ رہے, جلد بازی نہ کرو, یہ نہ کہو بھی مانگتے جاؤ دروازہ کھٹکھٹاتے جاؤ کھل جائے گا. اور اگر وہ بات مناسب نہیں, تم سمجھتے اچھی ہے بیٹا ملتا ہے, یہ نہیں جانتے کہ جوانی سے آگے جب گزرے گا ہم یہ جوان ہوگا ہم بوڑھے تو یہی بچہ وہ برتاؤ کرے گا. ہم کہیں گے اس بچے کی بجائے اللہ پتھر دے دیتا. میں نے باپوں کو سنا تو فرمایا کہ رو گے پھر تم چھوڑو کون سی چیز اس کی بجائے میں کوئی بہتر چیز دے دوں گا یا کوئی مصیبت جو قسمت میں لکھی ہے وہ ڈال دوں گا. تم سمجھتے رہے قبول نہیں ہوئی, ہو گئی. اگر نہ ہوتی مصیبت آ رہی تھی, یہ دعا راستے میں کھڑی ہو گئی. اور تیسرا فرمایا اگر اس دنیا میں منظور نہیں قربان جائیں اللہ کی رحمت کے اور اللہ کے رسول کے ارشادات کے, فرمایا بے فکر ہو جا اللہ فائل میں رکھ لیتا ہے. قیامت کا دن آئے گا کہے گا دنیا میں قبول کرنی نہیں مناسب تھی, وہ پڑی ہے پینڈنگ. یہ جنت ہے جو اس کی نعمت ہے اس کو دعا کے بدلے چاہتے لے لو. تو جن کی یہاں مانی گئی نا یہ سارے پچھتائیں گے کہ نہ وہاں مانی جاتی, یہاں کے لیے پڑی ہوتی تو آج مزے کرتے. وہ کیا تھی دنیا کی بانی. تو آپ بے فکر ہو جائے اللہ رحیم ہے حکیم ہے مہربان. ماں باپ کو بچے کی تکلیف سے اس طرح دکھ ہوتا وہ کیوں نہیں محسوس کرتا, وہ تو سارے علم کا مالک. مگر اس مصیبت میں بھی کوئی بتا, کبھی کڑوی دوائی بھی پیدا دیتی ہے کبھی میٹھا شربت دیتا. تو یہ بیماریاں مصیبتیں کڑوے گھونٹ ہیں ہے شفا, مگر یہ پیتا کوئی نیک بندہ. اسی لیے نیک لوگوں نے کہا تم تو یار نعمتیں ڈھونڈتے ہو, ہم تو اللہ کی طرف سے مصیبتیں آتی ہیں تو استقبال کرتے ہیں کہ اللہ خوش ہوا تو پیاروں کی طرح چھیڑا نا. یار کا تیر یار کی طرف آیا, مگر یہ عارف مانتا جو اللہ کو پہچانتا بیوقوف تو رونے لگتا. مصیبت بھی نہیں چلتی گناہ اپنے پلے پاتے. اگر وہ مانے سبحان اللہ جو تو کر رہا پاک تو نہیں غلط کرتا تو مصیبت چلے نہ چلے سکون ملے گا. اور اس کے عوض جو ہوگا کیسے ہیں امیر المومنین عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یار میں صبح کے وقت اٹھوں نا بیمار ہوں یا تندرست مجھے کوئی کبھی پریشانی نہیں. بیماری بھی مجھے اتنی پیاری ہے جتنی تندرست, کیونکہ میں نہیں جانتا کہ ان دونوں میں سے میرے لیے کون چیز ہے بہتر, وہ زیادہ بہتر جانتا. اور ساتھ ہی کہتے تھے کہ ہر مصیبت میں مجھے 3 نعمتیں نظر آتی ہیں, پلے باندھو. ایک مصیبت کیا, ایک نعمت کیا, فرماتا میں حضرت عمر نے فرماتے میں ایسا کہتا ہوں کہ مصیبت دنیاوی ہے مادی, دین میرا بچا ہوا ہے, ایک انعام تو یہ. دوسرا فرمایا میں دیکھتا ہوں کہ اس سے بڑی مصیبت بھی آ سکتی تھی, الحمدللہ چھوٹا ایکسیڈنٹ ہوا, اس سے بڑا ہو جاتا پھر کیا بگاڑ لیتا. اور تیسرا فرمایا جب ثواب دیکھتا ہوں نا انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب, مرتے دم تک بھی اگر دکھی رہوں گا چاند روزہ بات ہے جس کے بدلے میں اللہ ان گنت ثواب دے گا جو کسی کمپیوٹر میں. یہ ہے حضرت عمر رضی اللہ. اس لیے اللہ کی ہر شے میں رحمت کو پہچانو. وہ ظلم نہیں کرتا, کیوں ظلم کرے, مگر ٹیکا بھی کبھی لگانا پڑتا ہے, ڈاکٹروں کو آپریشن بھی کرنا پڑتا, وہ بہتری کے لیے کرتا. جی